वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सर्विसेज चीफ्स के हमरा ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा, वतन के दिफा के अज़म का इआदा, मुसल्लह अफ़वाज की तैयारियों, हाइब्रिड जंगी हिकमत अमली और दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पूरी कौम अपनी बहादुर अफ़वाज के साथ खड़ी है। पाकिस्तान आर्मी दुनिया की सबसे ज़्यादा पेशावर और नज़्म ज़ब्त की हामिल अफ़वाज में से एक है। अवामी हिमायत के साथ मुसल्लह अफ़वाज और रियासती इदारे मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। वो पाकिस्तान की सलामती, वक़ार और खुदमुख्तारी का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करें। कौमी क़यादत ने इस अज़्म का इआदा किया कि पाकिस्तान हर किस्म के ख़तरात के ख़िलाफ़ अपना दिफा यकीनी बनाएगा। आज की ब्रीफिंग में बताया गया है कि भारत की तरफ से जाहरियत मुतवक्के है, तसादुम किसी भी वक्त हो सकता है। भारत के साथ तसादुम नागुज़ीर हो गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि भारत किसी भी तरह हमला करना चाहे हम तैयार हैं। अंदर आने की कोशिश की तो भारत को घर पहुंचा कर आएंगे। हर हरकत पर नज़र है, हाथ पर हाथ रख कर नहीं बैठे। भारतीय हुक्मरानों ने पाकिस्तान का पानी रोकने की कोशिश की तो वो उसी में डूब मरेंगे। पानी रोकने के लिए तामीरात की तो हम उन्हें तबाह कर देंगे। That is the only path to peace. No lie, no bullet, no ban will bury the truth. Kashmir is not India's territory. Pakistan has proven India's involvement in terror. Not only through proxies, but through their armed forces. Not just on our soil, but India's hands are stained with blood from Sri Lanka to Canada and beyond. भारतीय जाहरियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए सियासी क़यादत यकजुबान। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि भारत जंग पर तुला हुआ है तो जान ले हम भी तैयार हैं। पाकिस्तान के बहादुर जवान मुल्क के दिफा के लिए सरहदों पर मौजूद हैं। वज़ीर इत्तलात अता तारण ने भी भारत को खबरदार कर दिया, बोले कि हमारी जानिब बढ़े तो तुम्हारी नस्लें याद रखेंगी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना था कि भारत ने कोई मिस एडवेंचर किया तो पाकिस्तान सख्त तरीन जवाब देगा। फारूक सत्तार ने कहा कि इस दफ़ा भारत को उसकी हैसियत याद दिला देंगे। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और अफ़गानिस्तान की क़ायम मक़ाम वज़ीर ख़ारजा अमीर मुत्तक़ी का टेलीफोनिक रब्ता। वज़ीर ख़ारजा ने क़ायम मक़ाम अफ़गान वज़ीर ख़ारजा को भारत की हालिया इश्तियाल अंगेज़ी से आगाह किया। अमन के लिए पाकिस्तान के अज़्म, खुदमुख्तारी और तहफ़्फ़ुज़ का इआदा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का अल्जीरिया के वज़ीर ख़ारजा अहमद अताफ़ से भी टेलीफोन पर रब्ता। खित्ते की सूरत हाल समेत भारतीय इल्ज़ामात से आगाह किया। सिंध तास मुआहदे की यकतरफ़ा मुअत्तली पर भी गुफ्तगू। भारतीय आलाकार कलदम BLA का बलूचिस्तान के इलाके मच में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पर बम हमला, 7 जवान शहीद। ISPR के मुताबिक फोर्सेस की गाड़ी को देसी साख्ता धमाका खेज मवाद से निशाना बनाया गया। बुज़दिलाना फेल के मुर्तकिब अफराद को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। पाकिस्तानी सरजमीन पर काम करने वाले भारत और उसके प्रॉक्सीज के मज़मूम अज़ाइम को बहादुर सिक्योरिटी और पाकिस्तान की बहादुर कौम इंशाअल्लाह शिकस्त देगी। सदर मुमलिकत, वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर दाखिला की मज़म्मत, शोहदा को खिराज अक़ीदत पेश। कहा बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हमारे अज़्म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकती। पहलगाम हमला सियासी मकासद के लिए किया गया, मोदी पॉलिसियां नाकाम हो चुकी। मोदी की ऑल पार्टी इजलास में अदम शिरकत पर भारतीय सियासी रहनुमाओं की सवालात की बौछार। लाल बिहारी यादव ने कहा कि पहलगाम हमले के बाद भारतीय अवाम मोदी सरकार पर एतबार नहीं कर रहे। अजय राय की राफेल तैयारों का खिलौना हाथ में लेकर मोदी सरकार पर कड़ी तनकीद। मौलाना अरशद मदनी बोले, पानी रोकने का फैसला काबिल अमल नहीं। मलिक अर्जुन घर की का कहना है कि हुकूमत सिर्फ नारे लगा रही है, ज़मीनी हक़ाइक़ खौफनाक हैं। अपोजिशन रहनुमा संजय रवात कहते हैं कि मोदी सरकार को अवाम की जान की परवाह नहीं। भारत ने पाकिस्तान पर बगैर सबूत इल्ज़ामात लगाए। हमारे लाख इख्तिलाफात हो सकते हैं लेकिन मुल्क की तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम सब एक हैं।
مولانا فضل الرحمان کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ پی ٹی آئی نے اے پی سی سے متعلق رابطہ نہیں کیا۔ 790 کلومیٹر طویل کراچی چمن شاہراہ کو ایکسپریس وے میں بدلنے کا فیصلہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت شاہراہ کی تعمیر و ترقی پر جائزہ اجلاس۔ وزیر اعظم کی سڑک کی تعمیر کا معیار موٹر وے جیسا بنانے کی ہدایت۔ کہا پٹرولیم مصنوعات میں کمی کا فائدہ عوام کو منتقل کرنے کے بجائے شاہراہ پر لگایا جائے گا۔ کراچی تا چمن 18 گھنٹے کا سفر 6 سے 8 گھنٹے تک محدود ہو جائے گا۔ وزیر اعظم کا ایکسپریس وے کو 2 سال کی مدت میں مکمل کرنے کا حکم۔ ہمارے لیڈر سے ملاقات کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، ہم محب وطن لوگ ہیں، پولیس کے رویے پر قومی اسمبلی میں احتجاج کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو اسمبلی میں بات نہیں کرنے دیں گے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی میڈیا سے گفتگو۔ اسد قیصر بولے، ہم نے پولیس والوں کے خلاف مقدمہ درج کرانے کا فیصلہ کیا ہے۔ ہم نے اس ملک کی خاطر اپنے غم اور غصے کو پیچھے رکھ دیا، سب بھول کر قومی یکجہتی کے لیے قرارداد منظور کروائی۔ مخصوص نشستوں کے نظر ثانی کیس میں سپریم کورٹ نے آئینی بینچ کی تشکیل 9 کر دی۔ آئینی بینچ کمیٹی نے 11 رکنی بینچ تشکیل دے دیا۔ جسٹس عائشہ ملک، جسٹس عقیل عباسی کو بینچ سے الگ کر دیا گیا۔ چیف جسٹس پاکستان یحییٰ آفریدی کی دورہ چائنا پر عدالتی اصلاحات اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے استعمال سے متعلق میڈیا نمائندوں سے گفتگو۔ کہا دوسری ہائی کورٹ سے ججز کے ٹرانسفر کے حق میں ہوں، تاہم تبادلے کے ذریعے لائے گئے ججز کو سینیارٹی لسٹ میں سب سے نیچے ہونا چاہیے۔ 26ویں ترمیم پر اپنی رائے نہیں دوں گا، ضلعی عدلیہ میں ڈبل شفٹ متعارف کرانے جا رہے ہیں۔ دوسری جنگ عظیم میں روس کی فتح کے 80 برس مکمل، صدر آصف زرداری کی روسی صدر، حکومت اور عوام کو مبارکباد۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب میں کہا نازی ازم کے خلاف روسی فتح کا دن امن کی قیمت کی یاد دہانی کراتا ہے۔ پاک روس دوستی کے فروغ میں صدر پیوٹن کے کردار کا معترف ہوں۔ صدر کا تجارت، سرمایہ کاری، ٹیکنالوجی، عوامی روابط کے شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے پر زور، خطے اور دنیا کے بہتر مستقبل کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے امریکہ پاکستان بزنس کونسل کے وفد کی ملاقات۔ کہا کہ تجارتی سرمایہ کاری کے روابط بڑھا کر کاروبار کے لیے باہمی فائدہ مند مواقع پیدا کر سکتے ہیں۔ کاروباری اداروں، سرمایہ کاروں کے ساتھ تعمیری شراکت داری کے خواہاں ہیں۔ حکومت ٹیرف کے مسئلے پر امریکی انتظامیہ کے ساتھ رابطے میں ہے۔ امید ہے کہ باہمی طور پر فائدہ مندمل تلاش کر لیا جائے گا۔ وفد کا پاکستان میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی کا اظہار۔ اٹلی کے وزیر داخلہ 2 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ گئے۔ وزیر مملکت طلال چودھری نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ اٹلی کے وزیر داخلہ کی اعلیٰ قیادت سے ملاقاتیں شیڈیول۔ دورے کا مقصد دونوں ممالک میں مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینا ہے۔ پیپلز پارٹی کے سینیٹر تاج حیدر کے انتقال کے بعد سندھ میں سینٹ کی خالی ہونے والی جنرل نشست پر پیپلز پارٹی کے وقار مہدی بھاری اکثریت سے کامیاب۔ پیپلز پارٹی کے وقار مہدی نے 111 ووٹ حاصل کیے، جبکہ 2 ووٹ مسترد ہوئے۔ ایم کیو ایم کے نگہت مرزا کو 36 ووٹ ملے۔ پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار احمد کھوڑو کہتے ہیں وقار مہدی سینٹ میں سندھ کے حقوق کے لیے آواز بلند کریں گے۔